اپنی नेमतों और अपनी बरकत से नवाज दूंगा। तो असल सवाल यहाँ पर यह है कि ये रिलेशन क्या है, और सुनने की हद तक तो हमने इसको बहुत ज्यादा सुना होगा, लेकिन खुद कुरान की रोशनी में, खुद कुरान की आयत पर हम गौर करें तो देखें कि कुरान कितनी जोर और शोर के साथ और कितनी ज्यादा इस मसले के ऊपर ताकीद करता है कि हम जो है वो, अगर हमारा अमल अच्छा नहीं होगा, अगर हमारा अखलाक अच्छा नहीं होगा, अगर हमारा दीन अच्छा नहीं होगा, तो इसके नतीजे में जो है जो मुसीबतें हमारे ऊपर नाजिल होती हैं, चाहे वो इनफरादी सतह पर हो और चाहे वो इज्तमाई सतह के ऊपर हो, चाहे वो हमारे घर से मुताल्लिक हो, चाहे वो आपके मुल्क और आपके शहर से मुताल्लिक हो, कुरान वाज़ेह तौर पर ये कहता है कि इनका आपस के अंदर बहुत गहरा ताल्लुक है। लिहाजा आज की गुफ्तगू को सुनने के लिए, हम सुनने से पहले हमें मेंटली तौर पर इसलिए भी अपने आप को जो है वो सही तौर पर इसको अप्रोच को सही करने की जरूरत है कि हमारी अपनी निजी जिंदगी के अंदर जो हम बहुत सी मुश्किलात का शिकार होते हैं, जो बहुत सी बीमारियों का शिकार होते हैं और जो बहुत से मसाइब हमारी जिंदगी में आते हैं, उसकी एक वजह जो है वो ये है कि हमारा अगर फेल और हमारा अगर अमल ठीक नहीं है तो उसके नतीजे में हमें इन मसाइब और हमें इन परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सलवात पढ़ दें। और ये अल्लाह ताला की एक सुन्नत है, अल्लाह ताला की कुछ ट्रेडिशंस हैं इस कायनात के अंदर। अगर हम वाकई, बहुत तवज्जो चाहूंगा इस नुक्ते के ऊपर, कि अगर हम वाकई ये समझना चाहते हैं कि अल्लाह की इस कायनात में इन्वॉल्वमेंट को, जो है आपकी, अगर हम ये समझना चाहते हैं कि अल्लाह की इस दुनिया में इन्वॉल्वमेंट और उसकी मुदाखलत और उसके अमल का तरीक़ाकार क्या है, और अगर हम अल्लाह की प्रेजेंस को इस कायनात में समझना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी है कि हम अल्लाह ने जो अपने अटल कवानीन बना रखे हैं, जिनको इलाही सुन्नतें कहते हैं, जिनको इलाही रिवायात कहते हैं, उन इलाही कवानीन को, कि जिसमें कुरान ये कहता है कि ना तो इनको तब्दील किया जा सकता है और ना ही इनको मुतहव्विल किया जा सकता है, इनमें तब्दीली का कोई इम्कान नहीं। तो हम इन ट्रेडिशंस को जब तक नहीं समझेंगे, जब तक हम अल्लाह के तरीक़ेकार को इस कायनात में हम समझ नहीं सकते। कुरान जब ये कहता है कि वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, तो ये अल्लाह की सुन्नत है कि अगर जो है इंसान तफरीके का रास्ता इख्तियार करेगा तो उसके नतीजे में जो है सिवाय तबाही के और कुछ उसको नसीब नहीं होगा। अगर अल्लाह ये कहता है कि तुम जो हो, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम, खुदा किसी कौम की हालत उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक कि वो अपनी हालत खुद न बदल ले। तो फिर जो है हम मुल्की सतह पर या जाती तौर पर अगर हम ये सोचें कि कोई और मुल्क हमारी आकर मदद कर दे, या कोई हत्ता अगर हम मुसलमान हैं तो हम ये सोचने लगे कि कोई इस्लामी मुल्क है, ईरान है, सऊदी अरब है, क्योंकि हम मुसलमान हैं, क्योंकि हम अल्लाह को मानने वाले हैं, लिहाजा ये मुल्क आकर हमारी मदद कर दे। तो कुरान ये कहता है कि इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम, तुम्हें सबसे पहले अपने आप को खुद ठीक करना है, तुम्हें खुद अपने आप को इक्तिसादी तौर पर खड़ा होना है। अगर तुम खुद को इक्तिसादी लिहाज से मजबूत नहीं करते, अपने आप को तब्दील नहीं करते, अपनी करप्शन को ठीक नहीं करते और एक ईमानदाराना रास्ता इख्तियार नहीं करते, तो फिर कोई दुनिया का मुल्क और कोई जो है वो आपको फायदा नहीं पहुंचा सकता। तो अल्लाह की सुन्नतें हैं कि जिनको समझने की जरूरत है कि अल्लाह की ट्रेडिशन क्या है और अल्लाह का तरीक़ाकार क्या है इस कायनात के अंदर अमल करने का। तो ये अल्लाह की ट्रेडिशन की और जो कानून है उसकी कुछ क्वालिटीज हैं, उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। वो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? एक तो ये कि ये कभी तब्दील नहीं हो सकते, अल्लाह के कवानीन के अंदर जो है वो तब्दीली नहीं हो सकती। दूसरा ये कि ये यूनिवर्सल होते हैं, यानी ये जनरलाइज किया गया इनको, ये नहीं है कि किसी खास इलाके से इनका ताल्लुक हो। लिहाजा आप ये देखिए कि कुरान मजीद में, अब हम कुरान की तरफ आते हैं, कुरान मजीद में हम ये देखते हैं कि कसरत के साथ उन कौमों का तस्करा किया गया है कि जिनको शदीद तरीन अज़ाब इलाही का सामना करना पड़ा है।
اور اس عذاب الہی کی وجہ سے کبھی وہ طوفان نوح کی صورت میں، کبھی وہ آسمانی بجلی کی صورت میں، کبھی وہ دوسرے زلزلوں کی صورت میں، کبھی وہ جس کو آپ کہتے ہیں کہ شاؤٹ، جس کو صیحہ آسمانی کہتے ہیں، کبھی اس صورت میں جو ہے وہ قوموں کے اوپر عذاب نازل کیا گیا اور اس عذاب کو ایسوسیٹ کیا گیا اس قوم کے یا ان قوموں کے گناہوں کے ساتھ. یعنی واضح طور پر قرآن کی آیات ہمیں بتاتی ہیں کہ اگر یہ قوم فلاں گناہ نہ کرتی، فلاں برا عمل انجام نہ دیتی تو اس عذاب الہی کا اس کو جو ہے وہ سامنا نہ کرنا پڑتا. لیکن اہم بات یہ ہے کہ اگر اس پوری کی پوری داستانوں کے اندر اگر اس میں یونیورسلٹی نہ ہوتی، اگر اس کے اندر آفاقیت نہ ہوتی، اگر اس کے اندر جو ہے وہ ہر دور کے لیے ہمارے پاس میسج نہ ہوتا تو پھر یہ قرآن مجید میں ان آیات کو نقل کرنے کا کیا فائدہ تھا؟ مجھے بتائیں. صرف یہ کہ ہم وقتی طور پر خوش ہوں اس قوم کو دیکھ کر، یا وقتی طور پر نہیں. اگر ہم اس سے میسج نہیں لے سکتے، اگر ہم اس سے عبرت نہیں لے سکتے، اگر ہم اس سے درس حاصل نہیں کر سکتے ان داستانوں سے جو قرآن مجید نے کثرت سے قرآن میں ذکر کیا ہے، تو پھر اس کا فائدہ کیا؟ اس کا مطلب ہے کہ قرآن کا ان داستانوں کو ذکر کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ آج کی قوم کے ساتھ بھی مربوط ہے، آج ہمارے ساتھ بھی مربوط ہے. اگر اس کا ہمارے ساتھ ربط نہ ہو تو پھر ان داستانوں کو نقل کرنے کا، اسی لیے بار بار قرآن کہتا ہے کہ تم غور کیوں نہیں کرتے، تم تفکر کیوں نہیں کرتے، تم عبرت حاصل کیوں نہیں کرتے. تو یہ عبرت حاصل کرنا بھی درحقیقت اسی کا ایک تسلسل ہے کہ جو قرآن میں پورا ایک سسٹم پیش کیا گیا. اس لیے قرآن مجید کی پہلی آیت کہ جس کی میں تلاوت کرنا چاہتا ہوں، قرآن مجید یہ کہتا ہے وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاءَكُمْ، ہم نے تم جیسوں کو اس سے پہلے ہلاک کیا. آپ دیکھیں کہ خداوند متعال جو ہے قرآن مجید میں اس قوم کو خطاب کر رہا ہے، عرب قوم کو خطاب کر رہا ہے، اور عرب قوم کو خطاب کرتے ہوئے قرآن یہ کہتا ہے وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاءَكُمْ، میں نے تم جیسوں کو تم سے پہلے ہلاک کیا. فَهَلْ مِن مُدَكِّرٍ، کیا کوئی شخص ہے کہ جو عبرت حاصل کرے؟ کیا کوئی شخص ہے کہ جو درس حاصل کرے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو کہا کہ ہم نے جو اگر پچھلوں کو ہلاک کیا تو تم اس سے درس یہ حاصل کرو کہ تمہیں بھی ہلاک کر سکتا ہے خدا. تمہیں بھی اگر خدا فرض کرے کہ امت محمدی کے اوپر خدا کا کچھ زیادہ رحمت ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس طرح سے ہمیں ہلاک نہ کرے، لیکن ہمیں کسی مصیبت میں خدا جو ہے وہ مبتلا کر سکتا ہے ہمارے کسی عمل کی وجہ سے. قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاءَكُمْ، تم جیسوں کو ہم نے ماضی میں ہلاک کیا. فَهَلْ مِن مُدَكِّرٍ، تو بہرحال قرآن کا آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہم ایمان کا راستہ اختیار کرتے ہیں، اگر ہم تقوی کا راستہ اختیار کرتے ہیں، اگر ہم نیک عمل اختیار کرتے ہیں تو قرآن یہ کہتا ہے، اللہ یہ کہتا ہے میں اس کو اپنی نعمتیں عطا کروں گا، میں دنیاوی نعمتیں بھی عطا کروں گا اور میں اخروی نعمتیں بھی جو ہے میں اس کو جو ہے انسان کو عطا کروں گا. اسی لیے قرآن مجید کی دوسری آیت جس کی میں تلاوت کرنا چاہتا ہوں، قرآن کی اس آیت میں ارشاد ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ، اگر وہ گاؤں والے یا اس علاقے والے جو ہیں آمنوا، اگر وہ ایمان لے آتے، واتقوا، اور اگر وہ تقوی اختیار کر لیتے، لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، تو ہم آسمانوں سے اور زمین سے اپنی برکات اور اپنی نعمتوں کی بارش کر دیتے. کہ کتنی، ایک مرتبہ صلوات پڑھ دیں. تو آپ نے دیکھا کتنی زیادہ واضح اور کلیئر قرآن کی آیت ہے کہ جس میں ارشاد ہوتا ہے کہ اگر یہ لوگ جو ہے ایمان کا راستہ اختیار کرتے، تقوی کا راستہ اختیار کرتے تو ہم ان کے اوپر اپنی برکتیں اور اپنی نعمتیں جو ہے وہ نازل کرتے. لیکن انہوں نے انبیاء کو جھٹلایا جس کی وجہ سے یہ جو ہے عذاب کا شکار ہوئے. ایک اور چیز جو اس حوالے سے میں اپنے سننے والوں کو خاص طور پر توجہ کی دعوت دوں گا، اور وہ یہ کہ صرف مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس نعمتیں موجود ہیں. ہو سکتا ہے آپ کے پاس نعمتیں موجود ہوں
ہو سکتا ہے اللہ کی برکتیں آپ کے پاس موجود ہوں، آپ کے پاس فیسلٹیز ہو، آپ کے پاس اکنامک سورسز ہو، آپ کے پاس ہیومن ریسورسز ہو سکتا ہے آپ کے پاس ساری چیزیں موجود ہوں، لیکن قرآن ایک عجیب نقطے کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور وہ یہ کہ کبھی انسان جو ہے ان نعمتوں میں برکت نہیں ہوتی، ان نعمتوں کے اندر برکت نہیں ہوتی، اور ان کو اس جگہ پر کہ جہاں پر نیڈ فل پلیسز جو ہیں، جہاں پر ان کے استعمال کی ضرورت ہے، انسان وہاں پر اس کو استعمال نہیں کر سکتا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے، اپنی کرپشن کی وجہ سے کبھی موجودہ اور ایگزسٹنگ نعمتوں کو جو ہے ہم صحیح جگہ پر استعمال نہیں کر سکتے۔ بہت واضح مثال آج کے دور میں یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ہمارے کتنے اکنامک سورسز ہیں اور ہیومن ریسورسز ہیں، وہ نیوکلیئر اور نان نیوکلیئر ڈسٹرکٹیو آرمز، اس کی دوڑ جو اسلحے کی دوڑ جو ہے اس کے اندر خرچ ہو رہا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ کتنا بڑا سرمایہ اس دنیا میں جو ہے وہ ایسی چیزوں پر استعمال ہو رہا ہے کہ جو انسان کی نقصان کا باعث ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اور اگر دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ آج بہت سے ملکوں میں آپ دیکھیں کہ جو غربت کا جو عالم ہے، جو بنیادی ترین جن کے پاس زندگی کے وسائل تک موجود نہیں ہیں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وسائل کا استعمال جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے نہیں ہو رہا۔ تو جب قرآن یہ کہتا ہے کہ تم صحیح راستہ اختیار کرو، تو اس کے ساتھ ساتھ اس کا جو مطمع نظر ہے وہ یہ ہے کہ انسان جو ہے پھر ان چیزوں کو صحیح جگہ پر جو ہے وسائل کو استعمال کر سکتا ہے، اور پھر یہ دنیا میں اسی لیے امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں کوئی شخص دنیا میں غریب نہیں ہوتا، عجیب غریب مثلا امیر المومنین فرماتے ہیں، مگر یہ کہ اس کا حق جو ہے کسی امیر کے پاس ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ امیر المومنین کا یہ قول بہت ہی زیادہ انسان کو توجہ دلانے والا ہے کہ کوئی غریب ہے ہی نہیں۔ کبھی بھی آپ کسی بھی جگہ پر اگر کسی کو غریب کو دیکھتے ہیں تو اس کا حق جو ہے کسی نہ کسی امیر کے پاس موجود ہے، جو اس کا حق اس کو نہیں دیا گیا۔ لہذا یہ قرآن مجید کی جو آیت ہے اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہے، اس لیے کہ برکت کا کیا مطلب ہے، تھوڑی سی وضاحت کریں کہ ہم اپنی زندگی میں ہر وقت برکت کا لفظ استعمال کرتے ہیں، تو جو برکہ یا برکت کا لفظ ہے اس کا لغوی معنی کیا ہے؟ اس کا لغوی معنی ہے کوئی بھی چیز جو ثابت ہو اور جو مضبوط ہو اور جو ہے وہ سسٹینیبل ہو، جو رہنے والی ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ کسی چیز میں برکت دیتا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ چیز ظاہری طور پر تو آپ کو چھوٹی لگتی ہے، لیکن وہ سسٹینیبل ہوتی ہے اور اس کے جو بینیفٹس ہیں وہ لانگ لاسٹنگ ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ رہنے والے ہوتے ہیں۔ تو برکت کا مطلب یہ ہوا کہ ظاہری طور پر ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس ایک چیز موجود ہو، لیکن آپ کے پاس جو ہے اس کے جو بینیفٹس ہیں اور اس سے جو آپ کو کمفرٹ مل رہا ہے، جو اس سے آپ کو سکون اور سیٹسفیکشن مل رہی ہے، اور اس سے جو آپ کو پروفٹ اور منافع اور فائدے ہو رہے ہیں، وہ ہو سکتا ہے کہ وہ دیر پا اور زیادہ رہنے والے ہوں۔ اور اس کے مقابلے میں کبھی ہو سکتا ہے آپ کے پاس بہت زیادہ دولت ہو، آپ کے پاس بہت زیادہ سرمایہ ہو، لیکن اس میں اللہ کی برکت نہ ہونے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ اس میں جو ہے وہ وقتی نوعیت کے ہوں اور وہ چیز بھی جو ہے بہت جلدی ختم ہو جائے اور تباہ ہو جائے۔ صلوات پڑھنے ایک مرتبہ۔ پھر قرآن مجید ایک آیت وہاں پر ہمیں قرآن میں ملتی ہے جو واضح طور پر ایک جنرل پرنسپل جو ہے وہ اس میں بیان کیا جاتا ہے۔ قرآن میں ارشاد ہوتا ہے وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، یعنی جو بھی مصیبت تم پر آتی ہے، قرآن واضح طور پر کہتا ہے کہ جو بھی مصیبت تم پر آتی ہے فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، وہ تمہارے اپنے ہاتھ سے کمائی بھی ہوتی ہے۔ بہت ہی عجیب و غریب قرآن کی آیت ہے کہ جو بھی مصیبت تم پر آتی ہے وہ تمہارے اپنے ہاتھ سے کمائی کا نتیجہ ہے، جو تم نے عمل کیا ہے اس عمل کا نتیجہ ہے۔ اب میں آپ سے ایک توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ جس وقت آپ کے چوتھے امام سجاد علیہ السلام کو آپ کو جو زنجیروں میں جکڑ کر اور پاؤں میں بیڑیاں ڈال کر
तारीख ये बताती है कि जब यजीद के सामने लेके गए तो ये यजीद इमाम सज्जाद को खिताब करता है और खिताब करके कुरान की एक आयत पढ़ता है। अब आप देखें कि कितनी अजीब बात है कि यजीद है, सामने कौन है? वक्त का इमाम है, इमाम मासूम है, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम है, और तीसरी चीज कुरान की आयत है। यजीद कुरान की यही आयत कि जो मैंने आपके सामने तलावत की, इमाम सज्जाद के सामने तलावत करता है और कहता है कि वमा असाबकुम मिन मुसीबा फबिमा कसबत ऐदीकुम। इमाम को खिताब करके यजीद कुरान की आयत पढ़ रहा है कि जो भी आपने किया, अगर आप पे जो भी मुसीबत आई, आप पे जो भी मुश्किल आई, वो सब के सब जो है आपके अपने अमाल का नतीजा है। इमाम मासूम, कुरान की आयत, और सामने यजीद जैसा फासिक व फाजिर। इमाम अलैहिस्सलाम जवाब देते हैं यजीद को, वो फरमाते हैं कि एक और कुरान की आयत की तलावत करते हैं उसके मुकाबले पर। कहते हैं यजीद, ये आयत हमारे लिए नाजिल नहीं हुई। ठीक है ये बात कि बहुत सी मुसीबतें ऐसी होती हैं कि जो इंसान के अमाल का नतीजा होती हैं, लेकिन साथ ही कुरान ये कहता है कि इसका मतलब ये नहीं है कि अगर अच्छे लोगों पर मुसीबतें नाजिल हो रही हैं तो उनके बुरे अमाल की वजह से है, बल्कि कभी जो है हम मुसीबतें नाजिल करते हैं उन अच्छे लोगों को इम्तिहान में डालने के लिए। कभी हम मुसीबतें नाजिल करते हैं उन अच्छे लोगों को मजीद कमाल की तरफ ले जाने के लिए, उन अच्छे लोगों को मजीद प्योरीफाई करने के लिए, मजीद परफेक्शन की तरफ ले जाने के लिए। तो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम कुरान की आयत, हदीस कुरान की आयत यजीद के सामने पढ़ते हैं, मा असाबा मिन मुसीबा फिल अर्ज़े, कि इस दुनिया में और इस जमीन पर कोई भी मुसीबत ऐसी नाजिल नहीं होती, वला फी अनफुसिकुम, और ना तुम्हारे अंदर कोई ऐसी मुसीबत नाजिल नहीं होती, इल्ला फी किताबिन मिन कब्ल अन नब्रहा, कि जिसको हमने लौहे महफूज में लिख दिया है। यानी जो भी तुम पर मुसीबत नाजिल होती है वो है कि जो अल्लाह ने, अल्लाह के इल्म में पहले से मौजूद है और अल्लाह ने लिख दिया है कि ये मुसीबत जो है हर सूरत में फला मकाम के ऊपर नाजिल हो। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने यजीद को जो जवाब दिया, दरहकीकत वो जवाब ये था कि जब तक हम इन दोनों आयतों को आमने सामने और एक साथ रखकर नहीं देखेंगे, जब तक हम कुरान की किसी आयत को मतलब नहीं समझ सकते। जब हम इन दोनों आयत को सामने रखेंगे तो इमाम अलैहिस्सलाम ने यजीद को ये बताया कि बाज़ मुसीबतें ऐसी होती हैं कि जो हमारे आमाल का नतीजा होती हैं, और बाज़ मुसीबतें ऐसी होती हैं कि जो हमारे आमाल का नतीजा नहीं होती, बल्कि हमारे इम्तिहान के लिए वो मुसीबतें जो है वो नाज़िल की जाती हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लिहाजा एक मिसकंसेप्शन कि जिसको मैंने पाकिस्तान में खास तौर पर मुख्तलिफ टेलीविजन चैनल्स के अंदर मेरी जो गुफ्तगू होती रही, वहां पर मैंने इस मिसकंसेप्शन को दूर करने की कोशिश की और मैंने ये कहा कि जैसे पाकिस्तान में कभी जलजला आया, कभी तूफान आया, कभी सैलाब आया और बहुत से जाहिर है कि उस कौम को मुसीबतों का सामना करना पड़ा, तो हमारे बाज़ उलमा ने, आपने देखा वहां पर जो है वो उन्होंने फौरी तौर पर ये फतवा जो है जारी कर दिया कि ये अजाब जो है अल्लाह का, ये तुम्हारे गुनाहों की वजह से तुम पर आया है, लिहाजा इस कौम को चाहिए कि फौरी तौर पर वो तौबा करे। अब आप देखिए कि जो चीज मैं ये कहना चाहता हूँ कुरान की आयत की रोशनी में, कि आप कभी भी किसी चीज को कैटेगोरिकली और हतमी तौर पर ये नहीं कह सकते कि अगर आपके ऊपर कोई मुसीबत आई है तो वो हतमन आपके किसी गलत रवैये की वजह से आई है। लिहाजा हमेशा अल्लाह ने इंसान को इस दोनों के दरमियान रखा है। जब भी आप पर मुसीबत आई है, आपको ये बता दिया कि ये मुसीबत, इसकी वजह ये भी हो सकती है, इस मुसीबत की वजह हमारे अमाल भी हो सकते हैं। लेकिन जब मुसीबत आ जाती है तो फिर ये सोचना कि ये जरूरी तौर पर हमारे अमाल की वजह से है, ये गलत चीज है। बल्कि आप ये एहतमाल दे सकते हैं कि हो सकता है कि ये मुसीबत हमारे अमाल की वजह से है, लिहाजा हमें कम से कम अपनी उस साइट को जो है उसको सेव करने की जरूरत है और हम अपने अमाल को ठीक करें, ताकि वो मुसीबतें कि जिनका जो नतीजा है
हमारी गलतियों का, हमारी बदआमालियों का, हमारी बेतकवाई का, ताकि कम अज कम वो मुसीबतें हम पर नाजिल ना हो। और जो दूसरी मुसीबतें हैं, चूंकि उसका ताल्लुक हमारे साथ नहीं है, अगर हम उन मुसीबतों के सिलसिले में अपने तसव्वुर को ठीक कर लें तो उससे भी हम इस्तिफादा करके अपनी तरबियत कर सकते हैं। अदरवाइज हम उससे तरबियत करने की बजाय अपने आप को और जो है वो खराब और फासिद कर सकते हैं। सलावत पढ़ एक मरतबा। आखिरी कुरान मजीद की आयत वो ये है कि ज़हर अल-फसादु फिल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत ऐदी नास, के समंदर में खुश्की में और समंदर में फसाद फैल गया। कितनी कुरान की वाज़ेह आयत है। फसाद फैल गया क्यों? उस लोगों की जो है, जो लोगों ने खुद अर्न किया था, जो लोगों ने अपने अमाल जो खुद उन्होंने अंजाम दी। तो आपने देखा कि कुरान की हमने जितनी भी आयत पढ़ी उसमें वाज़ेह तौर पर यह कि बहुत सी मुसीबतें हम पर हमारे अमाल का नतीजा होती हैं। इसी तरीके से बहुत ही खूबसूरत आयत, आजकल हम यूरोप में हैं, हम मगरिब में हैं, हम कनाडा में हैं, हम अमेरिका में हैं, जहां पर आपको हमेशा क्रिश्चियंस हैं, ज्यूज हैं, आपको इनसे भी बात करनी पड़ती है। आप देखें कुरान की आयत कितनी खूबसूरत है। आप इसको किसी चर्च में, किसी कलीसिया में, किसी क्रिश्चियन स्कॉलर के सामने भी इस मसले को आप पेश कर सकते हैं। कुरान ये कहता है लौ अन्नहुम अक़ामुत तौरात वल इंजील, कि अगर ये अहले किताब तौरात और इंजील पर ही अमल कर लेते, जो है आपकी तर्जुमे पर, कि अगर ये अहले किताब अगर तौरात पर अमल करते, अगर ये इंजील पर अमल करते और अगर ये इनमें तहरीफ न करते, वमा उनज़िला इलैहिम मिन रब्बिहिम, और जो अल्लाह ने इन पर नाज़िल किया है अगर ये उस पर अमल करते, लअकलू मिन फौक़िहिम, तो ये अपने सर के ऊपर से यानी आसमानों से भी इन पर बरकत की नाजिल होती, नेमतें नाजिल होती, व मिन तहत अर्जुलिहिम, और अपने पांव के नीचे से भी ये अल्लाह की नेमतों को हासिल करते। लेकिन अफसोस ये है कि इन्होंने अपनी किताब पर भी अमल नहीं किया, इन्होंने तौरात और इंजील के ऊपर जो है वो अमल नहीं किया। और फिर इरशाद होता है फ़अल्लौ इस्तक़ामू अला तरीक़ते, अगर ये लोग कौन, जिन और इंस, जिन्नात और इंसान, अगर ये लोग सही तरीके के ऊपर होते तो कुरान कहता है लस्तक़ीना माअन गरक़ा, तो हम इनको जो है हम फरावान यानी बहुत ज्यादा मिकदार में इनको हम पानी पिलाते। अच्छी मुगरीब कुरान की आयत है, क्योंकि पानी जो है वो बुनियादी हयात है, हमारी जिंदगी जो है वो डिपेंड करती है किसके ऊपर, वाटर के ऊपर, पानी के ऊपर। लिहाजा कुरान ये कहना चाहता है कि हम तुम्हें पानी पिलाते कसरत से, इसका मतलब ये कि हम तुम्हारे रिस्क में वुसअत अदा करते अगर तुम हमारे तरीके के ऊपर जो है वो चलते। लेकिन चूंकि तुम हमारे तरीके के ऊपर नहीं चले, लिहाजा हम तुम्हें जो है वो तुम्हारे रिस्क को में उसमें वुसअत अदा नहीं कर रहे। और आखिरी सवाल जो हमारे जहनों में आता है वो ये कि तो बहुत से लोग बुरे हैं और उन्हें बड़ी अच्छी जिंदगी मिल रही है और बहुत ही वो उनका वेल बीइंग है और बहुत ही इकोनॉमिकली साउंड है वो, तो फिर इसकी क्या वजह है? बहुत ज्यादा अय्याशियां कर रहे हैं, बहुत लग्जरियस लाइफ है उनकी। तो कुरान तो कहता है कि अगर आप बुरा करेंगे, बुरा अमल करेंगे तो हम आपको अजाब देंगे। तो ये लोग इतनी नेमतों में क्यों घिरे हुए हैं? अल्लाह कहता है इस हवाले से मेरी एक और ट्रेडिशन इस कायनात के अंदर मौजूद है। शुरू की गुफ्तगू आपको पता है कि अगर हम अल्लाह की इन्वॉल्वमेंट इस दुनिया में समझना चाहते हैं तो हमें अल्लाह के उन कवानीन को समझना पड़ेगा जो इस कायनात में जारी और सारी हैं। कुरान मजीद की आखिरी आयत और फिर अपनी गुफ्तगू को मैं खत्म करूंगा और बहुत तवज्जो चाहूंगा इस आयत पर। कुरान मजीद कहता है फलम्मा नसू, जब उन्होंने हमें भुला दिया, जब उन्होंने सब कुछ भुला दिया, मा ज़ुक्किरू बिही, कि जो उनको हमने याद दिलाया था, फरमाते फतहना अलैहिम अब्वाब कुल्लि शैइन, तो हमने हर चीज का दरवाजा उन पर खोल दिया और सारी नेमतों का दरवाजा उन पर खोल दिया और इसके बाद हमने उनको उनके अपने हाल पर छोड़ दिया। तुम जो करना चाहो, यहां तक के इसके बाद फिर हम जो है अपनी गिरफ्त में उनको लेंगे बहुत शिद्दत के साथ। इसका मतलब यह हुआ कि अल्लाह का इस कायनात में कानून ये भी है कि अगर इंसान गुनाह का रास्ता और फिसाद का रास्ता इख्तियार करेगा तो कभी अल्लाह जो है उसको उसके हाल पर छोड़ देगा। ये वाकया आपने सुना होगा कि एक शख्स था जो पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास
بیٹھا ہوا تھا، اپنے گھر میں تھا، ظاہراً آپ اس کے گھر میں تھے، تو دیوار پر ایک آئندہ جو ہے وہ رکھا ہوا تھا اور وہ نیچے گرا اور نہیں ٹوٹا. تو جب حیرت کا اظہار کیا آپ نے تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ مجھے تو اللہ نے کبھی کوئی مصیبت دی نہیں، مجھے تو کبھی مشکل میں ڈالے ہی نہیں. تو اس کے اوپر جو پیغمبر اسلام کا جواب تھا، یعنی وہ اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے اے شخص یہ کوئی پازیٹیو چیز نہیں ہے. تم یہ نہ سمجھو کہ اگر اللہ نے تمہیں اتنی نعمتیں دی ہیں تو یہ بہت پازیٹیو چیز ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے تمہیں تمہارے حال پر چھوڑ دیا ہے، اللہ نے تمہیں بالکل نیگلیکٹ کر دیا ہے، تمہیں اس قابل ہی نہیں سمجھا کہ تمہیں تم پر توجہ دے. لہٰذا یہ تم پر مصیبتوں کا نازل نہ ہونا جو ہے یہ تمہاری بد اعمالیوں کا نتیجہ ہے، تمہارے اچھے اعمال کا جو ہے وہ نتیجہ نہیں ہے. خدا بند مطالعہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے اندر حقیقی معنی میں تقویٰ اور ایمان پیدا کر سکیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی برکات اور نعمات جو ہیں وہ ہم پر نازل ہو سکیں. پروردگارہ تجھے تیری عزت و جلالت کا واسطہ ہماری اس ماہ مبارک رمضان میں ہماری عبادات کو قبول فرما. پروردگارہ جو مومنین پریشان حال ہیں، مصیبتوں میں مشکلات میں گرفتار ہیں، پروردگارہ تجھے تیری عزت و جلالت کا واسطہ ان کی مصیبتوں کو دور فرما. پروردگارہ بحق محمد و آل محمد جو مومنین بیمار ہیں، بیمار کربلا کے صدقے میں انہیں شفائے کاملہ عنایت فرما. ہماری ماں بہن بہو بیٹیوں کو حیا و عفت عطا فرما اور پرچم اسلام کو سر بلند فرما اور امام زمانہ علیہ السلام کو کہ ظہور میں تعجیل فرما. ربنا تقبل منا انک انت سمیع الدعاء.